खुदाए वहद रब ज़ुल जलाल का करम, रहम और फजल तमाम मसीहियों के साथ हो। और आज मैं ख़ास तौर पर हाज़िर हुआ हूँ ताकि ज़ाकिर नाइक साहब जो इंडिया से बिलोंग करते हैं, वो पाकिस्तान में तशरीफ़ लेकर आए। मैं उनको खुश आमदीद कहना चाहता हूँ पाकिस्तान में, और अपने तमाम मसीहियों की तरफ से भी उनको खुश आमदीद कहना चाहता हूँ। ज़ाकिर नाइक साहब की खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, आप बहुत खूबसूरत बातें करते हैं और आपकी इस दावत के लिए कि अगर पाकिस्तान में कोई मसीही कोई सवाल करना चाहता है, बात करना चाहता है, तो ज़रूर आ जाए। मैं उनको तहे दिल से उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने ऐसे फ़राख्तलाना बात की है और बड़े दिल उनका है और वो बड़े ऊंचे और अच्छे ख्यालात मसीहियों के लिए रखते हैं। लेकिन अर्ज़ ये है कि पाकिस्तान में मसीही सारे बेबस, कमज़ोर और नहत्ते हैं। मसीहियों की यहाँ पर ज़िंदगी बसर करना बहुत मुश्किल है, और फिर ईमान में कायम रहने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम किस तरह से अपनी ज़िंदगी को इस पाकिस्तान में बसर करें। हम किसी के मज़हब पर कोई बात नहीं करते। ये मसीहियों की सबसे बड़ी खूबी है। मसीही सिर्फ़ अपने ईमान में कायम रहने के लिए जुस्तजू करते हैं, खुदा से ईमान मांगते हैं, खुदा से दुआ करते हैं कि हम खुदा की पनाह और हिफाजत में रहें। अर्ज़ ये है कि अगर सवाल करने हों ज़ाकिर नाइक साहब से, तो फिर पाकिस्तान की धरती जो है वो मसीहियों के लिए बड़ी तंग हो जाएगी। और मसीही, पहली बात कि हम किसी पर सवाल नहीं करते, लेकिन अगर करें तो फिर ये पाकिस्तान में एक ऐसा कानून है जिसकी वजह से हम बिल्कुल बेबस हैं, और वो कानून है गुस्ताखे रसूल का, जो ज़ियाउल हक साहब ने जिसको प्रमोट किया, जिसको बनाया। मुझे आज तक इस बात की ज़ाकिर साहब समझ नहीं आई कि इस्लामी ममालिक जो काफ़ी ज़्यादा हैं, जिनमें सऊदी अरेबिया सबसे अहम मुल्क है और ईरान बड़ा अहम मुल्क है, इस तरह और दूसरे ममालिक, उनमें कहीं भी किसी मुल्क में गुस्ताखे रसूल का कानून मौजूद नहीं है। तो फिर ज़ाकिर साहब, आपसे ये रिक्वेस्ट है, आपसे मिन्नत है कि इस पाकिस्तान में इस कानून के बारे में ज़रूर बात करें कि ये पाकिस्तान में लागू क्यों है, क्योंकि आपकी बात करना बहुत आसान और अच्छी है, और पाकिस्तान में इस बात को, आपकी इस बात को कोई डिनाई नहीं करेगा, कोई मुकाबला नहीं करेगा, और आपके सब ताबे हैं, आपके सारे मोतबर ताबेदारी में वो इस बात को तस्लीम करेंगे। मैं मिन्नत कर रहा हूँ कि अगर आप मसीहियों के लिए अगर कुछ करना चाहते हैं, आप पाकिस्तान में आए हुए हैं, तो फिर इस कानून के बारे में और इस कानून की ज़रूर वजाहत कीजिएगा। और जिस तरह आपने कराची में एक खूबसूरत महफिल में ये कहा कि पाकिस्तान का मतलब क्या है, और आपने पाकिस्तान के मुसलमानों को और पाकिस्तान की आवाम को ये समझा दिया और बता दिया। मैं पूरे दिल से ये कहता हूँ कि आप एक रास्तबाज शख्स हैं, आप ईमानदार हैं और आप सच्चाई की गुफ्तगू करते हैं। तो फिर इस मेरी गुजारिश पर भी ज़रूर ध्यान रखें। हो सकता है मेरी बात आप तक ना पहुँचे, अभी ना पहुँच सके, लेकिन जब भी पहुँचे, जब भी आपको इस बात के बारे में, मेरी गुजारिश के बारे में पता चले, तो फिर ज़रूर आप इस पर बात करें और पाकिस्तान में इस कानून के बारे में। और मैं मिन्नत कर रहा हूँ
یہ آپ کا بہت بڑا عظیم جو ہے وہ ہم پر احسان ہوگا، احسان عظیم ہوگا اگر آپ اس بات کے بارے میں اور اس قانون کے بارے میں کوئی کمنٹس دیں، یا اس کے بارے میں آپ پاکستان میں قانون ساز بنانے والے قانون ساز لوگوں کو اس بات کی تشریح کر دیں یا بتا دیں کہ یہ کیسا لازم ہے یا کیسا نہیں لازم۔ آج میں آپ کو پاکستان میں دل کی گہرائیوں سے ویلکم کہتا ہوں، دل کی گہرائیوں سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور میں آپ کا پورے طور سے محترم ہوں۔ میں پورے طور سے آپ کی گفتگو سنتا ہوں، اور میں نے بہت سارے آپ کے جو سوال و جواب کی محفلیں ہیں ان کو سنا ہے، اور بہت سے باتوں کو سنتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ دانشور لوگ ہیں، آپ بہت دانشور آدمی ہیں۔ میں اس کے لیے خدا کا شکر بھی کرتا ہوں۔ مسیحیوں کے لیے خاص طور پر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی مسیحی جو آج بڑا مبلغ بنتے ہیں، جو بڑے فلسفہ دار ہیں، جو بڑی مہنگی کوٹ اور ٹائیاں پہنتے ہیں اور عجیب قسم کے وہ جو لباس پہنتے ہیں، ذرا مہربانی کیجیے اور ذاکر صاحب کی اس سوال کا اور ان کی اس دعوت کا جواب ضرور دیں، کیونکہ میں تو مجبور ہوں، بے بس ہوں، مجھے فکر ہے، مجھے اپنی زندگی کی، اپنے خاندان کی زندگی کی، اپنے محلے کی زندگی کی، اور مجھے پتہ ہے کس طرح سے پاکستان میں بربادی آتی ہے، کس طرح سے اس خاندان کو فنا فلا کر دیا جاتا ہے۔ لیکن میں منت کر رہا ہوں، اگر پاکستان میں اگر آپ مسیحیوں کی رسوائی نہیں دیکھنا چاہتے، یہ میں مسیحیوں سے عرض کر رہا ہوں، مسیحیوں سے یہ میں اپیل کر رہا ہوں کہ اگر آپ پاکستان میں مسیحیوں کی رسوائی نہیں چاہتے تو پھر یک زبان ہو کر دعا کیجیے، خدا ہمیں اپنی سلامتی اور اپنی امان میں رکھے، خدا ہماری حفاظت کرے، تب ہم جا کر، کیونکہ جب ہم کلام کو سیکھتے ہیں اور لوگوں نے اجتماعی طور پر خدا کو پکارا ہے تو خدا نے ان کی ہیلپ کی ہے، تو پھر کیا یہ فرقہ پرستی سے نکل کر، یہ تنظیمی ڈھانچوں سے نکل کر، کیا ہم ایک دل ہو کر دعا نہیں کر سکتے؟ میں کہہ سکتا ہوں بہت سے لوگ میرے ہم خیال ہو سکتے ہیں، لیکن یہ تنظیمی سسٹم کے جو لوگ ہیں جو مختلف قسم کے رنگوں کے لباس اور ٹوپیاں پہنتے ہیں، میں یہ جانتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ لوگ میرے ساتھ ہم خیال نہیں ہوں گے، لیکن میں دست بستہ عرض گزار ہوں، منت کر رہا ہوں ان رنگ برنگے لباس پہننے والوں کو اور مختلف قسم کی ٹوپیاں پہننے والوں کو کہ آپ میری اس اپیل پر ضرور غور کریں، ضرور اس کے بارے میں سوچیں، کیا میں رائٹ ہوں، کیا میں سچ کہہ رہا ہوں؟ اگر میں ٹھیک کہہ رہا ہوں تو پھر ضرور مل کر اپنے چرچز میں، اپنی اجتماع والی جگہ پر ضرور اپیل کریں کہ ہم پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کریں، اور مسیحیوں کے لیے، پاکستان کے مسیحیوں کے لیے سلامتی کی دعا کریں۔ خدا آپ کو کثرت سے برکت دے، آمین آمین۔